मजीद वीडियोस के लिए हमारे चैनल हाउस ऑफ इस्लाम को सब्सक्राइब करना न भूलिए। शुक्रिया। ताश्तईमानी वैम जखार के ओसेगम और खार चे दे अगा तोबा में दी मर्तबान दे हर गन बला पकी खानान पकी दी नवाबान पकी दी जन दचा जनाजे कोम दाग सड़ी जनाजे लजम चे पोइशम चे दा पाको नेको गाट संडा मड़ी जान ना जानकम जान ना जानक अलगा प्लाने मर दे प्लानी खान मर दे खाओ जीत सको और जियाब प्लानी खान जमा जनाजे ला नाराजी का ना नीचे प्लानी खान जम और यो बुजुर्गानो बेदीना सड़े चिपकम कबर वलाड़ी पागा कबर रहमत न वरीगी ठीक दा काफिर चिपकम कबर वलाड़ी पागा कबर रहमत न वरीगी दगा वजह दा चे मुसलमान चरता खखीगी अल तब कोशिश के चे बेदीना और काफिर चरता वलाड़ नहीं जका द मुसलमान द दफन पर वक्त पागा रहमत वरी जे चे मरशम और दगा गटसरी जमा पर जनाजा वलाड़ी रहमत बम न रावरीगी और चिदवी राना लारशी दोजख में दे शख पलकार का मरी ला बनाराजे मराजा वादला बनाराजे मराजा मरे ज्वंदे खुदी तो वही कर नो अलहुब्बु फिल्लाह वल बुग़्ज़ु फिल्लाह बांधे बा अमल रानिश कतवे च मरे ज्वंदे द कली कल वलीदा नो अलहुब्बु फिल्लाह वल बुग़्ज़ु फिल्लाह बांधे अमल नश मीना बम खुदा द पारा के मरे बम खुदा द पारा के ज्वंदे बम खुदा द पारा के चाला बजीम दा अल्लाह द पारा चाला बनजिम दा अल्लाह द पारा जमा पर खबर पूछ जीबम चाला दा अल्लाह द पारा जमन खार के औरत यो खान मड़ो खैर उस मुंग पे वलारी साहब यो लग गया दे अल्लाह ला इलाहा इल्ला हु अल्लाह दाद पे मत हो बच अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन सोच गोरल तबारकल्लज़ी शोरो करेदा सोच गोरे कुरान राग से अले कचका कचके तबारकल्लज़ी तासो द जुने पशका तबारकल्लज़ी हुआ तबारकल्लज़ी पैगंबर वाली दी चे तबारकल्लज़ी ब आगा सड़ी पर कबर सौकीदार वलाड़ी चे कम सड़े अरश पौद कीगी और पखपल उलवली जमा पर खबर पोए गई पखपल उलवली और ब्याऊ दशी नो दा सड़े चे मर्शी तर क़यामत पोरे ब तबारकल्लज़ी द प कबर सौकीदार वलाड़ी चे अजाब राजी नो दे बे दफा कई लांदे बे न पड़ी प कबर वर्त तबारकल्लज़ी हुआ है कना हुआ है बुजुर्गानो साहिबानो इन तस्तग़फिर लहुम 70 मर्रा दा चाहता खुदा वेली चाहते वेली जनाब रसूलुल्लाह था अल्लाह फरमाइल छे पैगंबरा सोच प दुनिया के स्ताप मख के सर नगूलश चाचे प दुनिया के द खुदा खुदाई और स्ता पैगंबरी न मनला पखपल जात में दी कसम हुई कताविया करत इमदद पारा बखना वारे नो प्रे बेन दमा अविया कर पायत कुर्सी लूटे दम को दमड़ी स्पेगमोते और वाचो देयो प कबर वलारम खल्क आवाज को वल टोलो वाई चदा खसड़े आगा चोको दागा कंजल बचो स्ता प ईमान के दासी नाउज़ु बिल्लाह स्ता मजहब दासी इस्लाम चदे दा डकोसली दी कुरान नावल दे द पैगंबर हदीस द यहूद डकोसली दी दा अल्फाज दाग प कबर आवाज शवेल टोलो वाई च दा डेर खसड़े ज तेरा पासे द माल खबर आवा रही खखशो वेले आओ मालू से कबर प्राणी जई कदे प सलुर बोली नो नुमान दा गिरा कला लात पे वलाड़ी यो देलान दे प सलुर बोल दे खर तमुआ चडा टोल खसड़े खसड़े ब आगा चाहता है
چې چا د خسړیتوب کارونه کړي په ژوند دی الله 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 الله. دا توفیق چې چاله خدای ورکړي. ایو بزرگ خدای ته وی یا الله زمانو چاودو په الله الله ویلو باندې او تا یو ورځ مونږ وی چې زما بنده ز دایمه. نو आवाज ورته وشو چې گفت اللہ ہے تو لبیک ماس، گفت اللہ ہے تو لبیک ماس، وی نیاز و شور و دردت پیک ماس. او بزرگا دستا اللہ اللہ چی دے دا زما لبیک دے پخپل ذات قسم کا زما توفیق نوے نستاجب با اللہ څنګه ویلے ته چې الله لفظ وې نشپاړ سنی دا ایمان غنا چې درته حاضر ولاړ ما چا جبتا چې دا الله ویلو توفیق الله ورکی ا د شپاړ سنی دا ایمان غنی چې الله ما ته حاضر دی. نو کم سړی ژوند چې داسې تیری چې په زندګۍ کې د الله ویلو توفیق خدای پاک نه ورکړي. او هغه مردار شو نو صاحب مونږ وایو چې ټول وایي چې دا خسړیو دعا ورته وکړي. تاسو آشنا غرګین دعا ورته وکړي چې خدای پاکي بیخ بنیاد وباسي. مونږ څه کار دی مونږ روړه ما تاسو ګرځي وي دواره تکم لار لنډوا لار لنډوا مونږ ځان باندې لا پوي نه یو چې کوم غړنګ کې به پراتی استاد ته صدا واغانی لار لنډوا ماما. د دعا اهلیت ځان کې پیدا کینو علی بدعا بل تدعا کینو اول بد اللهم اغفر لنا وله اللهم اغفر لنا وله ولجميع المؤمنين والمؤمنات. خدا اول ما وبخي چې توبه خینو اهلیت د دعا خدای کې پیدا شي نو البته بل تستا په کې دعا قبليږي کنه چې تخپل نه بخله شي نو تبل توبه خفت را خفت کای کو نه بیدار. مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل ہاؤس آف اسلام کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے. شکریہ.